क्या आपको मालूम है गंदे ख्यालात क्यों आते हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीजों दोस्तों, आज हम एक निहायत अहम और हसास मसाइल पर बात कर रहे हैं। अगर इंसान के दिमाग में गंदे ख्यालात आए तो उसके अंजाम क्या होता है? अल्लाह तबारक व तआला क्या सजा देता है? क्या ये ख्यालात भी गुनाह है और इसका इलाज क्या है? हम हदीस, सुन्नी उलमाओं की किताबों और बुजुर्गान दीन के कौल की रोशनी में इस बात को समझेंगे। गंदे ख्यालात क्यों आते हैं और क्या होते हैं? गंदे ख्यालात से मुराद ऐसा तस्वीरात, फिल्म, मंजर, जिनसी सोच, नाजायज ताल्लुकात का तसव्वुर जो इंसान के दिल और दिमाग में आए चाहे वो नेकी का इरादा रखता हो। शैतान के सबसे बड़ा हथियार यही वसवसा है और कुरान मजीद के अंदर आता है, सूरह बकरा के अंदर ये आयत मौजूद है, शैतान तुम्हें फक्र से डराता है यानी और बढ़ाता है और हया के हुक्म बेहयाई का हुक्म देता है। शैतान तुम्हें फक्र से डराता है और बेहयाई का हुक्म देता है। हिस्सा दोयम, अगर गंदे ख्यालात बार बार आए तो क्या गुनाह है? हदीस शरीफ में आता है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला मेरे उम्मत की उन बातों को माफ फरमा देता है जो उनके दिल में आए, जब तक वो उन पर अमल ना करें या जबान से ना बोलें। सही बुखारी हदीस के अंदर ये वाक़या मौजूद है। मतलब अगर दिमाग में ख्यालात आए मगर उस पर अमल ना किया तो वो गुनाह नहीं है, लेकिन अगर इंसान खुद से वो ख्याल लाए, उसे देखे, सोचे और मजा ले तो वो गुनाह के करीब हो जाता है। गंदे ख्यालात क्यों आते हैं? आप बुरी सोहबत अख्तियार करना, बुरे इंसान के पास बैठना, गलत दोस्तों, फहश लतीफ़े सुनना, इनसे भी गंदे ख्यालात आते हैं। नंबर 2, इंटरनेट और मोबाइल का गलत इस्तेमाल करना। नंबर 3, तन्हाई, रात को वक्त अकेले गुजारना। नंबर 4, नमाज से दूरी रखना। नंबर 5, आंखों की बेएहतियाती करना। और इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दिल एक आईना है, अगर इसे गुनाहों की गर्द लग गई तो इसमें नेकी का नूर नजर नहीं आएगा। अल्लाह ताला की नाराजगी और सजाएं। नंबर 1, दिल का सख्त हो जाना। इसके बाद अगर अब ये काम आप करते हैं तो उसके बाद आपको क्या सजा मिलेगी अल्लाह की तरफ से? नंबर 1, दिल का सख्त हो जाना। नंबर 2, इबादत में लज्जत खत्म हो जाना, इबादत को दिल नहीं करना। नंबर 3, आंखों की बेहयाई की सजा आखिरत में अंधापन होगा, यानी रोज कयामत के दिन वो इंसान अंधा उठाया जाएगा। हदीस मुबारका में आता है, जिसने छुपे बेहयाई की कयामत के दिन छुपी बेहयाई की, उसको कयामत के दिन अल्लाह तबारक ताला उस लोगों के सामने रुसवा करेगा। इब्ने माजा हदीस में ये मौजूद है, वाकया ये मौजूद है। नंबर 4, कब्र की तंगी होगी। कब्र उसकी इतनी तंग हो जाएगी कि एक पसली दूसरी पसली से चिमट जाएगी। और नंबर 5, दुआओं को कबूल नहीं होंगी, उस इंसान की दुआएं कबूल नहीं होंगी। हदीस कुदसिया में आता है, अल्लाह तबारक ताला फरमाता है, जब मेरे बंदा मेरे हुक्म को तोड़ता है तो मैं उनके दिलों में बेसुकूनी डाल देता हूँ, उसको सुकून नहीं मिलता। कंजुल ईमान हदीस मुबारका में ये वाक़या मौजूद है। इलाज क्या है? आइएगा मैं इसका इलाज बतलाती हूँ। अगर आपको गंदे ख्यालात आते हैं और गंदे ख्यालातों से आप परेशान हैं, आप चाहते हैं कि हम नहीं सोचना चाहते लेकिन फिर भी गंदे ख्यालात आते हैं, तो आइएगा मैं इसका इलाज बतलाती हूँ। शरई एतबार से इसका क्या इलाज है, तो आइएगा। नंबर 1, नजर की हिफाजत करना। नजर की हिफाजत करना जरूरी है, नजर नीची रखना। कुरान पाक में आता है, कुलिल मोमिनीना यगज़्दू अमन अब्सारहुम, सूरत नूर आयत नंबर 30 पर ये आयत मौजूद है। इसके अंदर ये हवाला अल्लाह तबारक ताला ने बयान फरमाया है। नंबर 2, फौरन इस्तग़फ़ार करे। जिस इंसान को गंदे ख्यालात आए
اس کو فوراً استغفار کر لینی چاہیے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جو گناہ کرے اور فوراً استغفار کر لے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف فرما دیتا ہے۔ ترمذی شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ تیسرے نمبر پر آتا ہے درود شریف کی کثرت کرنی چاہیے، درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھنی چاہیے۔ جب ہم کو گندے خیالات آئیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم درود پاک کا ورد کرنا شروع کر دیں۔ امام قاضی عیاض فرماتے ہیں درود شریف دماغ کو پاک کرتی ہے اور گندے خیالاتوں کو دور کرتی ہے۔ نمبر 4، سورہ یوسف کی تلاوت کرے۔ جس انسان کو گندے خیالات آتے ہوں اس کو چاہیے کہ سورہ یوسف کی تلاوت کرے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے نفس کا مقابلہ کیا، یہ سورہ ایمان کو مضبوط بناتی ہے۔ نمبر 5، نیکی صحبت اختیار کرو، اچھے صحبت میں بیٹھو، اچھے علماء کے پاس بیٹھو۔ صالحین کی مجلس میں بیٹھنا دل کو روشن کرتا ہے اور دل میں نور پیدا ہوتا ہے۔ نمبر 6، رات کو تنہائی میں نہ رہو، جلدی سو جاؤ۔ اور نمبر 7 پر آتا ہے روزہ رکھو، کثرت سے روزے رکھو۔ اگر آپ کے دل میں کوئی گندے خیالات، گندے بسوسے آ رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ روزہ رکھنا شروع کر دیں۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اے نوجوانوں، تم میں جو نکاح پر قادر نہ ہو وہ روزہ رکھے، کیونکہ یہ اس کے لیے ڈھال ہے۔ صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ حصہ سسم بزرگان دین کا قول ہے، بے حیائی کا خیال دل کا زہر ہے۔ امام ربانی مجدد الفسانی جو فرماتے ہیں جو دل گندے خیالات میں ڈوبا رہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور سے محروم ہو جاتا ہے۔ پیارے ناظرین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں سے بچائے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے، ہماری آنکھوں کو خیانت سے پاک کر دے، آمین۔ پیارے ناظرین، آپ کو میں نے گندے خیالاتوں کے بارے میں بتلایا اور آپ کو اس کی میں نے دوائی بھی بتلائی کہ آپ کس طرح اس سے پرہیز کر سکتے ہیں اور آپ اس سے کس طرح نجات پا سکتے ہیں۔ اور بھائیو، اگر گندے خیالات آنا ایک فطری بات ہے، گندے خیال آنا ایک فطری بات ہے، لیکن ان سے بچنا، رکنا اور اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا بندے کی بڑی بات ہے۔ آج سے وعدہ کریں، آنکھوں کی حفاظت کریں، استغفار کریں، درود پڑھیں اور درود پاک کا ورد کریں اور شیطان سے جنگ لڑیں۔ پیارے ناظرین، آپ سے یہ چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کریں، کومنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں اور اپنے تک یہ ویڈیو نہ رکھیں، اپنے احباب رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔ اور پیارے ناظرین، اللہ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔